बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये है जी जमात सवम उर्दू की किताब जो कौमी निसाब 2020 के तहत बनाई गई है। इस किताब में आप सबको खुशामदीद। वो कौन लोग हैं जो इस वीडियो लेक्चर से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं? तो वो आप हैं, हमारे अज़ीज़ तलबा और तालिबात, फिर हमारे असातिज़ा और वालिदैन। वो क्या चीज़ है जो आफाक को मुनफरिद बनाती है? तो वो आफाक की कामयाब मनसूबाबंदी है। इसी मनसूबाबंदी के तहत हमने अपनी तमाम किताबों को बनाया है और आपके लिए इन हवालों से तकसीम भी किया है। अभी जो हम सबक पढ़ने वाले हैं उसका उन्वान है टोट बटोट ने खीर पकाई। ये एक नज़्म है और मज़ाहिया नज़्म है। स्क्रीन पर आपको इसके हासिलात तालुम दिखाई दे रहे हैं। चलिए देखते हैं पढ़ने से पहले का सवाल है, आप कौन सा मीठा शौक़ से खाते हैं और क्यों? मुझे तो खीर खाना पसंद है। आप बताइए आपको कौन सा मीठा पसंद है? अगला सवाल ये है कि अगर आपको कोई लतीफ़ा याद है तो सुनाएं। तो जिसको जो लतीफ़ा आता है, आपके पास जो भी है, बहन भाई, वालिदैन या असातिज़ा, उनको ज़रूर सुनाइए। आए मज़ीद जाने में दी गई मालूमात को पढ़िए और अपनी मालूमात में इजाफ़ा कीजिए। ये है जी हमारी नज़्म जो इन 2 सफ़ात पर मुश्तमिल है। नज़्म का कुछ हिस्सा पढ़ेंगे। खाला उसकी लकड़ी लाई, फुफ्फी लाई दिया सलाई, अम्मी जान ने आग जलाई, टोट बटोट ने खीर पकाई। देगची चमचे नौकर लाए, भाई चावल शक्कर लाए, बहनें लाई दूध मलाई, टोट बटोट ने खीर पकाई। तो पूरी नज़्म पढ़िए, आपको बहुत अच्छा लगेगा क्योंकि बहुत अच्छी नज़्म लिखी गई है। किसकी जानिब से? सूफ़ी ग़ुलाम तबस्सुम की जानिब से। ये हैं जी हमारे सबक के तसव्वुरात और सरगर्मियाँ। और सबसे पहली सरगर्मी हमेशा की तरह अल्फाज मानी की है। पहला लफ्ज़ है दिया सलाई, यानी माचिस की तीली। दस्तरख्वान, रुमाल या चादर जिस पर खाना रखते हैं, जिस पर खाना लगाया जाता है। खलकत का मतलब लोग होता है और दुहाई देना, किसी को मदद के लिए पुकारना, दुहाई देना कहलाता है। अल्फाजमानी के बाद अगली सरगर्मी की जानिब बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या है। यहाँ पर हमारे पास कुछ मिसरे लिखे गए हैं और मिसरों में दो अल्फाज मौजूद हैं। जो दुरुस्त लफ्ज़ है उसमें रंग भर के आपको मिसरा मुकम्मल करना है। तो पुप्पी क्या लाई थी? दिया सलाई या लकड़ी? तो क्या दुरुस्त जवाब है वो आपने रंग भर के जाहिर करना है, बताना है। भाई चावल दूध शक्कर लाए, तो क्या लाए थे भाई? दूध लाए थे या शक्कर लाए थे? आपको इस तरह से जुमला मुकम्मल करना है। तो तमाम जो मिसरे हैं उनको देखिए और दुरुस्त लफ्ज़ में रंग भर कर मिसरे मुकम्मल कीजिए। फिर ये देखिए कि नज़्म के मुताबिक ये जो अल्फाज हैं, चोंच, दूध, आग और दुहाई, ये किन मिसरों में हैं? जिन मिसरों में ये अल्फाज हैं उनको नीचे लिख दीजिए। ये थी जी मेरे करने के काम की सरगर्मी और इससे आगे हमारे पास सवालात मौजूद हैं जो लिखने के ज़ेल में आते हैं। खीर पकाने के लिए टोट बटोट को किन चीज़ों की ज़रूरत थी? तो दिया सलाई से लेकर लकड़ी से लेकर हर चीज़ जो खीर बनाने के लिए इस्तेमाल हुई वो आपको यहाँ लिखनी है। गांव में लड़ाई किस वजह से हुई? क्योंकि आप नज़्म पढ़ चुके हैं, इसलिए इस सवाल का जवाब भी आपके लिए आसान होगा। तमाम सवालात पढ़िए, नज़्म की पढ़ाई के बाद इन सवालात के जवाब दीजिए और अपने असातिज़ा को दिखाइए। अब है जी सुनना बोलना की सरगर्मी। आपस में बातचीत करें और बताएं कि क्या आपने कभी घर के बावर्ची खाने में किसी की मदद की है। हो सकता है आप अपनी अम्मी जान की मदद कर रहे हो, खाला जान की मदद कर रहे हो, फुफ्फो की मदद कर रहे हो, जो भी। तो क्या आपने कभी किसी की मदद की है? अगर मदद की है तो किस काम में? बर्तन धुलाने में, खाना पकाने में, सालन गर्म करने में या दस्तरख्वान बिछाने में? जो भी किया है वो बताइए। उसके बाद ये कुछ पहेलियां हैं और इशारे भी दिए गए हैं, आपको पहेलियां बूझनी है। शेरों को वो मार भगाए, इंसान को करतब दिखाए, जीते जी कम कीमत उसकी, मरते ही कीमत बढ़ जाए। वाह क्या बात है। तो बताइए ये कौन सी चीज़ है? उसके बाद अगली पहेली पढ़िए। आपके साथ वो चलता जाए, कोई पकड़कर इसे दिखाए। तो ये पहेली क्या है, इसका जवाब क्या है? ऊपर दिए गए इशारों से देख के बता दीजिए। बिन बुलाए डॉक्टर आए, चोरी छुपे इंजेक्शन लगाए। तो बताइए वो क्या है? चलें आगे बढ़ते हैं और ज़ुबान शनासी की सरगर्मी करते हैं। यहाँ पर ज़ुबान शनासी में जो तसव्वुर हम आज पढ़ने वाले हैं वो है हरूफ इस्तिजाब का। हरूफ इस्तिजाब हम पहले पढ़ चुके हैं।
وہ حروف جو تعجب یا حیرانی کے موقع پر بولے جاتے ہیں حروف تعجب کہلاتے ہیں۔ کچھ حروف تعجب دیے ہیں، اوہو، آہا، اللہ اللہ، سبحان اللہ، ارے واہ، اور اس کے بعد کچھ جملے بھی ہیں۔ آپ کو درست حروف تعجب لگا کر ان جملوں کو مکمل کرنا ہے۔ جیسے پہلا جملہ دیکھتے ہیں، آہا کیا لذیذ کھیر ہے۔ پھر اللہ اللہ، مدینہ کی کیا بات ہے، اوہو یہ میں نے کیا کر دیا، سبحان اللہ، اتنا پیارا نظارہ۔ اور آخری جملہ دیکھیے، ارے واہ کیا بات ہے آپ کی۔ تو یوں ہم نے حروف تعجب لگا کر، حروف استجاب لگا کر ان جملوں کو مکمل کیا۔ اب آپ اپنی فہم و فراست کا استعمال کیجئے اور بتائیے آیا یہ تصور ہم نے صحیح کیا ہے یا نہیں، اور اگر صحیح ہے تو ان کو لکھیے اور ان جملوں کو مکمل کیجئے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، زبان شناسی کی دوسری سرگرمی دیکھتے ہیں، اور یہ متضاد الفاظ کی سرگرمی ہے۔ ہم نے خالی جگہ میں دیے گئے لفظ کا متضاد لگا کر ان جملوں کو مکمل کرنا ہے۔ آپ نے امتحان میں کتنے سوال حل کیے؟ جواب کا متضاد سوال ہے۔ پاکستان کی سرزمین زرخیز ہے۔ اپنا کام آدھا مت چھوڑو۔ سچ کو ہمیشہ جیت حاصل ہوتی ہے، شکست اور جیت۔ محنت کرنے والا کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ تو دیکھیے ان الفاظ کے کیا کیا متضاد ہم نے لکھے، جواب سوال، بنجر زرخیز، پورا آدھا، جیت شکست، کامیاب اور ناکام۔ اب آپ ان الفاظ کو جملوں میں لکھ کے اس سرگرمی کو مکمل کیجیے۔ اگلی سرگرمی لفظوں کا کھیل ہے، اور ہمیں یہاں پر کیا کرنا ہے، یہ کچھ الفاظ دیے گئے ہیں، طوطا، کوشش، فاختہ، سبب، ڈھنگ۔ آپ کو ان کے حروف الگ الگ کرنے ہیں، طوطا، کوشش، سبب، ڈھنگ، حروف الگ کرنے ہیں، اور جو آخری حرف ہے، جیسے طوطا کا الف، تو آپ کو اس سے کسی جانور کا نام لکھنا ہے، الف سے اونٹ۔ کوشش، شین، شین سے شیر۔ فاختہ، ہے سے ہرن۔ سبب، بے سے بکری۔ ڈھنگ، گاف، گاف سے گائے۔ تو اس سرگرمی کو مکمل کیجئے اور اپنی کتابوں میں لکھیے۔ اگلی سرگرمی پڑھنا کی ہے، اور یہاں ہمارے پاس بے معنی الفاظ دیے گئے ہیں، ایسے الفاظ جن کا کوئی معنی نہیں بنتا، بس یوں ہی لکھے گئے ہیں، کیونکہ یہ ہمارا ایک حاصلات تعلم ہے۔ تو ان کو پڑھنا ہے آپ نے، اور پڑھتے وقت روانی سے، جیسے بکھو، پنجور، تونا، ٹما، صوبہ، اس طرح کے الفاظ جن کا کوئی معنی نہیں ہے، روانی سے پڑھیے تاکہ ہم جانچ سکیں آپ بے معنی الفاظ بھی پڑھ سکتے ہیں یا نہیں۔ آگے لکھنا کی سرگرمی ہے، کھیر پکانے میں ٹوٹ بٹوٹ کی مدد کس کس نے کی؟ سب کو کھیر کیوں نہ مل سکی؟ 5 جملوں میں آپ کو لکھنا ہے۔ اگلی سرگرمی، اگلا سوال، نظم ٹوٹ بٹوٹ نے کھیر پکائی میں بیان کیے ہوئے واقعے کو دلچسپ انداز میں لکھیں۔ تو جو واقعہ ہے اس کو اپنے الفاظ میں لکھ دیجئے۔ یہ اشعار ہیں، آپ نثر میں لکھیں گے تو یہ ایک اچھی اور دلچسپ سرگرمی بن جائے گی۔ آگے ہے جی مہارت حیات۔ نظم ٹوٹ بٹوٹ نے کھیر پکائی کو کہانی کی صورت کمرہ جماعت میں پیش کریں۔ تو یہ کتنا اچھا لگے گا جب آپ مختلف کردار ادا کر رہے ہوں گے، کوئی دیا سلائی لا رہا ہوگا، کوئی لکڑی، کوئی دودھ، کوئی ملائی، اور پھر جب اس کو کلاس میں کیا جائے گا تو کیا ہی لطف آئے گا۔ تو اس سرگرمی کو اپنے اساتذہ کی نگرانی میں مکمل کیجیے۔ اگلا سوال ہے جی، بچوں کے رسائل، اخبارات یا میگزین میں سے لطیفے اور مزاحیہ نظمیں پڑھیں اور کمرہ جماعت میں ساتھیوں کو سنائیں۔ کیا پڑھنا ہے جی؟ لطیفے پڑھنے اور مزاحیہ نظمیں۔ اسی طرح کی نظم کوئی اور پڑھ لیجئے اور کمرہ جماعت میں ساتھیوں کو سنائیے۔ یہاں پر ہمارا یہ سبق ختم ہوتا ہے جس کا عنوان تھا ٹوٹ بٹوٹ نے کھیر پکائی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ نے تمام تصورات کو اچھے طریقے سے ذہن نشین کر لیا ہوگا۔ ہم اگلے سبق میں ملیں گے کچھ نئے تصورات کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔